अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। चीन ने अपना खुफिया कार्ड खेल दिया है। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान जो स्ट्रेटेजिक मुआहिदा हुआ है, इसके पीछे चाइना है। ये वो बातें हैं जो भारत और इसराइल में की जा रही हैं, क्योंकि जो पॉलिसी मेकर्स भारत और इसराइल में मौजूद हैं, वो स्टेट ऑफ शॉक में हैं। वो ये अंदाजा भी नहीं कर सकते थे कि अचानक ये खबर आएगी अरब मुल्कों के इजलास के बाद कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट हो गया है और ये ऐलान कर दिया गया है कि एक मुल्क पर हमला, दोनों मुमालिक पर हमला गर्दाना जाएगा, उसको तस्वुर किया जाएगा। अब जो पाकिस्तान है उसको भारत से खतरा है, वो कि भारत ये कहता है हमने अखंड भारत बनाना है, पाकिस्तान के इलाकों को अपने साथ मिलाना है, साउथ एशिया के जो मुमालिक हैं उनको अपने साथ मिलाना है, एक बड़ी जो हिंदू रियासत है वो बनानी है। दूसरी जानिब जो इसराइल है वो ग्रेटर इसराइल का मंसूबा रखता है। कई जो मिडिल ईस्ट के मुमालिक हैं, अरब मुमालिक हैं, उनको वो ग्रेटर इसराइल का हिस्सा बनाना चाहता है। लिहाजा जो पाकिस्तान और सऊदी अरब है उनको म्यूचुअल खतरा है। सऊदी अरब को यह खदशा है कि मदीना शरीफ के जो कई इलाके हैं ग्रेटर इसराइल का, वो इसराइल कहता है वो हिस्सा है, लिहाजा मदीना की रियासत पर इसराइल कब्जा कर सकता है, हमला कर सकता है। ये वो खदशात हैं जो कि रियाद में मौजूद हैं, सऊदी अरब में मौजूद हैं। पाकिस्तान में ये खतरा और खदशात मौजूद हैं कि जो भारत है वो पाकिस्तान पर इसराइल के साथ मिलकर हमला कर सकता है, और इसी तरह का हमला मई के महीने में किया गया था, जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया। अब जो चीन है दोस्तों, जब अरब ममालिक की समिट हुई दोहा कतर में, कतर पर जब हमला किया गया 9 सितंबर को, उसके बाद ये जो 15 तारीख को समिट हुई थी, उसके बाद ये गुमान किया जा रहा था कि जो कतर है अपने ताल्लुकात चीन और रूस है उसके साथ बढ़ाएगा, और जो सिक्योरिटी की जिम्मेदारी, सिक्योरिटी का ठेका कतर ने अमेरिका को दिया हुआ है। क्योंकि अल उदैद एयरबेस जो कि सबसे बड़ा मिडल ईस्ट में एयरबेस है, आपको याद होगा जब ईरान ने जवाबी वार किया था, अपना बदला लिया था अमेरिका से, अल उदैद एयरबेस पे उसने मिसाइल फायर किए थे, और जो अमेरिका की फोर्सेस हैं उन्होंने उन मिसाइल को नाकारा कर दिया था, हवा में ही उनको नाकारा कर दिया था जो ईरान का हमला था। लेकिन इस बार जो इसराइल ने हमला किया 9 सितंबर को, अमेरिका की जानिब से उस हमले को नाकाम नहीं बनाया गया। लिहाजा कतर के अंदर यह सोच पाई जाती थी कि जो अमेरिका है वो हमारे साथ डबल गेम कर रहा है, दोगलापन कर रहा है, लिहाजा हमें अपना इंतजाम करना होगा। इसीलिए 15 सितंबर को कतर में, दोहा में ये मीटिंग हुई थी, अरब इस्लामी समिट। लेकिन जब उसका एलामिया सामने आया, क्योंकि बातें ये हो रही थी कोई ज्वाइंट फोर्स बन सकती है, कोई नेटो तर्ज की, क्योंकि नेटो के जो 32 मुमालिक हैं उनका एक चार्टर है, और उसके आर्टिकल 5 ये कहता है कि अगर एक मुल्क पर हमला होता है तो ये हमला तमाम मुमालिक यानी 32 मुमालिक पर इस हमले को तस्वुर किया जाएगा। और जो नेटो मुमालिक हैं, 32 मुमालिक हैं, उनकी जो फौज है 34 लाख से ज्यादा उनकी फौज है, यानी वो जंग, अपना दिफा, वो मुल्क होगा, वो 34 लाख फौज करेगी। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं जो नेटो मुमालिक हैं उन पर हमला क्यों नहीं किया जाता। इससे पहले मैंने वीडियो की थी और मैंने आपको बताया था कि जो इसराइली वजीर आजम है उसका मंसूबा यह था कि तुर्की पर हमला किया जाए, लेकिन तुर्की पे हमला नहीं किया गया। उसकी वजह नेटो थी, क्योंकि तुर्की दूसरा मुल्क है नेटो का जिसकी सबसे ज्यादा फौज है अमेरिका के बाद। अब जो कह लीजिए कि कतर है, वहां तो ये एलामिया जो जारी किया गया, ये फैसला नहीं हो सका कि कोई मुस्लिम उम्मा की फौज बनाई जाए, ज्वाइंट फोर्स बनाई जाए, कोई ऑपरेशन रूम बनाया जाए, कोई टास्क फोर्स बनाई जाए। इस तरह का कोई भी ऐलान सामने नहीं आया। बहुत सारे मुसलमानों को मायूसी हुई, बहुत सारे जो कह लीजिए कि लोग हैं जो कि प्रोटेक्शन चाहते हैं मदीना की, काबा की, सऊदी अरब की, वो उनके दिल जो है वो काबा और मदीना के साथ धड़कते हैं। वो ये सोचते थे कि आखिर ये ऐलान क्यों नहीं हुआ। अब आहिस्ता आहिस्ता कलियां खुल रही हैं और नजर आ रहा है कि जो अरब दुनिया है वो पाकिस्तान को अपना मुहाफिज बना रही है, और जो कह लीजिए भारत, न्यू दिल्ली है, और तल अवीव जो इसराइल है, वहां पर यह सोच पाई जा रही है कि इस सब के पीछे चाइना है। अब ये जो अरब ममालिक हैं, सवाल ये पैदा होता है कि इन्होंने चाइना के साथ मुआहिदा क्यों नहीं किया, क्योंकि जो अमेरिका है उसका जो कह लीजिए काउंटर है वो चाइना है। या फिर रशिया के साथ इन्होंने मुआहिदा क्यों नहीं किया, क्योंकि जब ये हमला हुआ उसके बाद ये बातें वेस्टर्न मीडिया में शुरू हो गई थी। इसके पीछे जब मैंने मुख्तलिफ लोगों से बात की तो उन्होंने बताया, देखिए जो चाइना है उसके साथ अगर अलायंस करेगा ये मिडिल ईस्ट के मुमालिक, तो ये डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन होगी अमेरिका के साथ, यानी डायरेक्ट आपने पैगाम दे दिया कि आपका जो राइवल है चाइना, उसके साथ हम अलायंस कर रहे हैं, लिहाजा अब हमारी खुली जंग है, ये ऐलान जंग होगा। फिर अगर रशिया के साथ अगर ये अरब मुमालिक मुआहिदा करते तो रशिया के साथ मुआहिदा करने का मतलब ये होता जो यूक्रेन की जंग है
اس میں یہ پارٹنر بننے جا رہے ہیں, کیونکہ رشیا جو ہے وہ یوکرین کی جنگ کو جاری رکھے ہوئے ہے. جو ویسٹرن ممالک ہیں, نیٹو ہے, یورپی یونین ہے اور یا دیگر جو ممالک ہیں, وہ اس جنگ کو ختم کرنا چاہتے ہیں. تو یہ عرب دنیا یہ پیغام دیتی کہ ہم اس جنگ کا حصہ بن گئے ہیں روس کے ساتھ. لہٰذا اب جو تھرڈ آپشن تھا وہ پاکستان تھا, اسی لیے جو سعودی عرب تھا وہ پاکستان آیا. 15 تاریخ کو یہ سمٹ ختم ہوتی ہے. 17 تاریخ کو پاکستان کے وزیر اعظم پہنچتے ہیں سعودی عرب. ان کا جہاں جو استقبال کیا جاتا ہے, باقاعدہ ان کو جو رائل ایئر فورس ہے سعودی عرب کی وہ گارڈ آف آنر دیتی ہے. ان کو باقاعدہ پرپل جو کارپیٹ ہے اس پر ان کا استقبال کیا جاتا ہے. یہی پرپل کارپیٹ جب مئی کے مہینے میں ڈونلڈ ٹرمپ سعودی عرب گیا تھا, اس کے لیے پرپل کارپیٹ بچھایا گیا تھا, اور اب وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے لیے پرپل کارپیٹ بچھایا گیا ہے. اس کا مقصد کیا ہے کہ جو اسٹریٹجک الائنس امریکہ کا سعودی عرب کے ساتھ تھا, وہی سیم الائنس اب پاکستان کے ساتھ بن گیا ہے. اور یہ جو میوچل ایگریمنٹ ہے, جب میں نے اس کے حوالے سے مختلف ذرائع سے بات کی اور سمجھنے کی کوشش کی کہ آخر, کیونکہ تاثر یہ دیا جا رہا ہے جو پاکستان کی فورسز ہیں وہ جو سعودی عرب ہے اس کے ساتھ جنگ لڑیں گی, یعنی اسرائیل کے خلاف جنگ لڑیں گی. تو میں نے یہ پوچھا کیا پاکستان اسرائیل کے ساتھ جنگ کرنے جا رہا ہے, تو مجھے بتایا گیا یہ ڈیفنس ایگریمنٹ ہے, یہ وار ایگریمنٹ نہیں ہے. ڈیفنس ایگریمنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دفاع کیا جائے. کوئی بھی اگر حملہ ہوتا ہے, جیسے لیٹ سپوز قطر پہ حملہ ہوا تھا, قطر کا اگر ڈیفنس ایگریمنٹ پاکستان کے ساتھ ہوتا یا کسی اور کے ساتھ ہوتا تو وہ ملک باؤنڈ ہوتا کہ وہ اس کا دفاع کرے. ایک ہوتا ہے جنگ لڑنا, ایک ہوتا ہے جوابی وار کرنا یا اس حملے کو ناکام بنانا. جیسے امریکہ نے جون کے مہینے میں جو ایران کا حملہ تھا قطر کے اوپر العدید ایئر بیس پہ, اس کو ناکام بنایا تھا, ہوا میں ان کے میزائلز کو ڈیفیوز کر دیا تھا, ان کو اڑا دیا تھا, ان کو ختم کر دیا تھا. اسی طرح کا اگر قطر کا ایگریمنٹ ہوتا پاکستان کے ساتھ تو پھر پاکستان اس کو ناکام بناتا, اس حملے کو, اسرائیلی حملے کو, جو کہ امریکہ نے ناکام نہیں بنایا. اب جو سعودی عرب ہے اس کا جو ایگریمنٹ پاکستان کے ساتھ ہوا ہے, یعنی اگر لیٹ سپوز کہ اسرائیل کی جانب سے سعودی عرب پہ حملہ کیا جاتا ہے تو پاکستان اس حملے کو نہ صرف ناکام بنائے گا بلکہ اس کا رد عمل, اس کا جوابی وار بھی کرے گا, اس کا جوابی حملہ بھی کرے گا. جنگ بات کی بات ہے, یعنی جنگ میں الائنس کرنا ہے, جنگ میں حصہ لینا ہے, یہ بات کی بات ہے. اور اس سب کے پیچھے کیونکہ تاثر یہ دیا جا رہا تھا کہ شاید چائنا اس کے پیچھے ہے, اور پاکستان اور بھارت کی جو جنگ ہوئی تھی, دیکھیے وہ پاکستان نے چائنا کے بلبوتے پہ لڑی تھی. اس سے آپ ایگری کریں نہ کریں, J-10 پاکستان کو چائنا نے دیا تھا, PL-15 جو میزائل تھے وہ چائنا نے دیے تھے, جو ٹیکنالوجیکل سپورٹ تھی, سائبر سپورٹ تھی, وہ چائنا کی پاکستان کے ساتھ تھی. لہٰذا اب جو سعودی عرب ہے وہ انڈائریکٹلی یعنی پاکستان سے وہ ہاتھ ملا رہا ہے اور وہ چائنا سے گلے مل چکا ہے. یہ تاثر اب ابھارا جا رہا ہے اور بھارت میں بھی یہ باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں. تو یہ خطرے کی گھنٹی ہے. یہ خطرے کی گھنٹی کس کے لیے ہے؟ یہ اسرائیل کے لیے بھی ہے اور بھارت کے لیے بھی ہے کہ سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا ہے. ایک اور خبر جو کہ میں نے گزشتہ ویلاگ میں آپ کو دی تھی کہ جو قطر اور UAE ہے وہ پاکستان کے ساتھ اسی طرح کا ایگریمنٹ کرنے جا رہے ہیں. لیکن ایک اور خبر آپ لے لیجئے, جو GCC کنٹریز ہیں, 6 جو GCC کنٹریز ہیں, ان کی گزشتہ روز ایک میٹنگ ہوئی ہے اور اس میٹنگ میں یہ ایگری کیا گیا ہے کہ وہ نیٹو طرز کا ایک ڈیفنس پیکٹ کریں گے. اب یہ جو پاکستان اور سعودی عرب کا ہوا ہے اس کو منی نیٹو ایگریمنٹ کہا جا رہا ہے. اسی طرح کا ایگریمنٹ جو GCC کے 6 کنٹریز ہیں عرب ممالک کے, وہ کرنے جا رہے ہیں اور بہت ممکن ہے کہ وہ ایگریمنٹ پاکستان کے ساتھ ہو. اب اس سے پاکستان کو ملے گا کیا؟ سوال تو یہ ہے. جو ایک کم سے کم ایسٹیمیٹ لگایا جا رہا ہے $100 بلین یہ عرب ممالک ہیں جو پاکستان کو دے سکتے ہیں. آپ سوچئے پاکستان جو کہ $1-2 بلین کے لیے دنیا کے آگے جاتا ہے, اب $100 بلین تک پاکستان کے خزانے میں آ سکتے ہیں. یہ عرب دنیا پاکستان کو دے سکتی ہے. ایک اور تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ شاید پاکستان نے چوکیداری لے لی ہے. جو راحیل شریف جو گیا تھا 2017 میں سعودی عرب, ایک جو مسلم ممالک کی ایک فوج بنائی گئی تھی اور اس کو بتایا, تاثر یہ دیا گیا تھا کہ اگر ایک مسلم ملک پہ حملہ ہوتا ہے تو تمام مسلم ملک اس کا رد عمل دیں گے. یہ فوج بنائی جا رہی ہے, راحیل شریف اس کو لیڈ کر رہا ہے. اور اب تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ شاید جو فیلڈ مارشل آصم منیر ہیں وہ راحیل شریف کو ریپلیس کر رہے ہیں. معاملہ ایسا نہیں ہے. راحیل شریف کے ٹائم پہ کوئی بھی اسٹریٹجک ڈیفنس ایگریمنٹ پاکستان کے ساتھ نہیں ہوا تھا سعودی عرب کا, لیکن اب اسٹریٹجک ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا ہے اور یہ جوائنٹ کوپریشن نہ صرف ڈیفنس کی حد تک ہے بلکہ اکنامیکل, AI, ٹیکنالوجی, تمام جتنے بھی معاملات ہیں, کیونکہ اس کو اسٹریٹجک ڈیفنس ایگریمنٹ کا نام دیا گیا ہے. اس میں اسٹریٹجک جو تعلقات ہیں وہ بھی شامل ہیں اور ڈیفنس تعلقات ہیں وہ بھی شامل ہیں. ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو پروڈکشن ہے ڈیفنس ایکوپمنٹ کی, ڈیفنس ویپن کی پروڈکشن ہے,
اس में भी जो ज्वाइंट वेंचर है सऊदी अरब का और पाकिस्तान का, वो इन एग्रीमेंट के बाद होगा। तो ये बहुत बड़ी खबर है, इसलिए दोस्तों इस खबर ने हिलाकर रख दिया है। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या अमेरिका जो है, क्या उसको बताया गया था ये एग्रीमेंट सऊदी अरब करने जा रहा है? तो जवाब ये है कि बिल्कुल बताया गया था। इसका इज़हार जो खालिद बिन सलमान है, जो कि क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के भाई हैं और डिफेंस मिनिस्टर हैं सऊदी अरब के, उन्होंने 17 सितंबर को जब शहबाज शरीफ साहब के साथ ये एग्रीमेंट साइन होना था, उससे पहले उन्होंने ब्रैंड कूपर जो कि सेंटकॉम के नए चीफ हैं, उनके साथ एक मुलाकात की थी और बाकायदा जो कह लीजिए कि खालिद बिन सलमान है, उन्होंने ट्विटर पे पोस्ट किया था और उस पोस्ट पे उन्होंने ब्रैंड कूपर के साथ अपनी तस्वीर लगा के कैप्शन में लिखा था कि उन्होंने रीजनल जो डेवलपमेंट्स हैं, जो दिफाई मामलात हैं, उनको डिस्कस किया है और जो हालिया दिनों में जो मामलात हुए हैं, इशारा इनडायरेक्टली उनका कतर पे हमला था, उस हवाले से बात की है और बताया गया है अमेरिका को ब्रैंड कूपर जो सेंटकॉम के चीफ है उनके जरिए कि हम ये एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, अपना जो भी दिफा के हवाले से मामलात हैं वो हम तय करने जा रहे हैं। खालिद बिन सलमान ने फिर ट्वीट किया और जब एग्रीमेंट ये हो गया पाकिस्तान के साथ, और उन्होंने कहा कि अब एक ज्वाइंट फोर्स बन गई है पाकिस्तान और सऊदी अरब की एग्रेसर के खिलाफ, यानी कि जो कह लीजिए हम पे हमला करेगा या एग्रेसिव होगा, जो भी मैली आंख से देखेगा, यूं कह सकते हैं आप, उनके खिलाफ एक ज्वाइंट फोर्स बन गई है। अब जो सऊदी अरब है, देखिए सऊदी अरब जो है वो उसकी एक तारीख है और ये जो डिफेंस एग्रीमेंट पाकिस्तान के साथ हुआ है, ये 60 की दिहाई से अगर आप देखिए कई मौकों पर इस तरह के एग्रीमेंट हुए हैं। जब अयूब खान का दौर था, मुझे याद है एक वाकया अगर मैं आपको बताऊं, बड़ा इंटरेस्टिंग है। 1998 में जुमे का दिन था जब पाकिस्तान ने 28 में 1998 को धमाके किए थे। जब ये एटमी धमाके हुए तो पाकिस्तान के जो सऊदी अरब में सफीर थे खालिद महमूद, वो होटल रूम में अपने कमरे में मौजूद थे। टीवी पे उन्होंने देखा कि एटमी धमाकों की खबर चल रही है। उन्होंने इंतजार किया कि जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स है पाकिस्तान की, वो उन्हें क्या इंस्ट्रक्शंस देती है। वहां से इंस्ट्रक्शंस ना आई, वो वेट करते रहे। तो उन्होंने जो पैलेस है, कह लीजिए कि उसका उस वक्त किंग फहद होते थे, उनके पैलेस से राब्ता किया और उन्होंने कहा कि वो किंग से मिलना चाहते हैं। अब जुमे का दिन था, छुट्टी का दिन था, आमतौर पे जो बादशाह होते हैं वो इस दिन मुलाकात नहीं करते, लेकिन जो किंग फहद थे उन्होंने उनको एग्री किया, उन्हें वक्त दिया। जो हमारे एम्बेसडर थे खालिद महमूद, वो गए पैलेस में गए। वहां पे जो बादशाह था उसने हमारे एम्बेसडर से माजरत की। किस बात पे माजरत की? किंग फहद ने कहा कि मैं उठ नहीं सकता आपका इस्तकबाल करने के लिए, लिहाजा उसके लिए माजरत, मेरे घुटने में दर्द है। जब खालिद महमूद हमारे एम्बेसडर वहां पे बैठे तो किंग फहद ने क्या कहा? किंग फहद ने कहा कि आपने जो किया है उसके हम खिलाफ हैं, हम उसकी हिमायत नहीं करते। उसकी वजह यह है कि हम एनपीटी, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी जो है उसके हम मेंबर हैं, लेकिन आपने जो किया है वो क्यों किया है वो हम समझ सकते हैं और आपकी तवक्कुआत से ज्यादा हम आपका साथ देंगे। ये वो अल्फाज थे किंग फहद के जो कि उस वक्त पाकिस्तान के सफीर को कहे गए थे। और उसके बाद 3.4 बिलियन डॉलर की जो इमदाद थी डेफर्ड पेमेंट पे, जो तेल था वो अगले 4 साल तक पाकिस्तान को दिया गया था। इस मुलाकात के खत्म होने के बाद पाकिस्तान ने 30 मई को एक और धमाका किया और इस धमाके के बाद जो हमारे एम्बेसडर खालिद महमूद थे उनकी मुलाकात उस वक्त जो प्रिंस अब्दुल अजीज थे जो कि बाद में किंग बने थे, उनसे मुलाकात हुई 30 मई को। और जो प्रिंस अब्दुल अजीज थे उन्होंने बताया हमारे एम्बेसडर को कि मुझे बड़ी कॉल आ रही है, क्लिंटन की कॉल आई हुई है, उस वक्त क्लिंटन था, बिल क्लिंटन, उसकी मुझे कॉल आ रही है और वो ये कह रहे हैं कि आप पाकिस्तान को रोकें, आप पाकिस्तान की इमदाद ना करें, लेकिन आप बेफिक्र रहें, हम आपके साथ खड़े हैं। दोस्तों, सऊदी अरब उस वक्त भी पाकिस्तान के साथ था, सऊदी अरब आज भी पाकिस्तान के साथ है। और एक और इंटरेस्टिंग वाकया जो 10 मई जब पाकिस्तान हमला करने वाला था, गालिबन 8 मई को जो डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर थे सऊदी अरब के, उनकी मुलाकात हुई थी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ और साथ साथ मोहसिन नकवी भी थे, वजीर आजम भी थे, हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी थे। वहां पे जब मुलाकात हुई तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान को रोका और पाकिस्तान को कहा अगर आपने जवाब दिया भारत का तो आपका गजा बन जाएगा, यानी गजा में जो हालात हैं वो आपके हालात हो जाएंगे। लेकिन उस वक्त पाकिस्तान की क़यादत खड़ी रही थी और पाकिस्तान की क़यादत ने सऊदी अरब को कहा था आप बेफिक्र रहें, इंशाल्लाह अल्लाह हमारे साथ है। और हमने देखा अल्लाह हमारे साथ था। और जो मामलात हो रहे हैं, मैं आप यकीन करें, एज अ पाकिस्तानी आई फील वेरी प्राउड, मुझे बहुत फख्र होता है जब ये मैं मामलात देख रहा हूं, दुनिया हमारे पीछे आ रही है। ये फख्र की बात है, पाकिस्तानी होने पे फख्र कीजिए, पाकिस्तान की फौज पे फख्र कीजिए। और वो जो लोग प्रोपेगेंडा करते हैं पाकिस्तान की फौज के खिलाफ, पाकिस्तान के एटमी हथियार के खिलाफ, क्यों? भारत को एटमी हथियार भी खटकता है, इजराइल को पाकिस्तान का एटमी हथियार खटकता है। 1998 से पहले 1980 की बात है जब जो जियाउल हक था उसका दौर था,
اور اس وقت ہمارے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے معاملات ہونا شروع ہو گئے تھے. اس وقت اسرائیل نے پلان کیا تھا پاکستان کے جو کہوٹا کا علاقہ ہے وہاں پہ ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنانے کا, لیکن جب ہمارے اس وقت جو ضیاء الحق تھا اس نے جب پیغام بھیجا تو اسرائیل نے حملہ نہیں کیا تھا, اسرائیل باز آ گیا تھا. ساتھ ساتھ جو بھارت ہے, دیکھیے نریندر مودی کیا کہہ رہا تھا, مودی کہہ رہا تھا کہ ہم ایٹمی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے, نیوکلیر بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے, کیونکہ بھارت کو بھی پتا ہے کہ اگر ہم نے ریڈ لائن کراس کی تو پاکستان نیوکلیر ہتھیار استعمال کر سکتا ہے. اسی لیے پاکستان کا جو نیوکلیر ہتھیار ہے اس کے خلاف دو طاقتیں اکٹھی ہیں, ایک ہے اسرائیل, ایک ہے بھارت. اور خبریں یہ ہیں کہ بھارت ایڈونچر کرے گا, بھارت پاکستان پہ حملہ کرے گا, اور اب کی بار جو اسرائیل ہے وہ فلی سپورٹ کرے گا. پہلے تو ڈرونز وغیرہ ٹیکنالوجیکل سپورٹ کر رہا تھا اسرائیل بھارت کی, اب کی بار فلی سپورٹ کرے گا. اور دوستو اس بار بھی وہی حال ہوگا, میرا خیال ہے اس سے بدتر حال ہوگا جو بھارت کا ہوا تھا, اسرائیل کا ہوا تھا, کیونکہ اب جو سعودی عرب, ترکی, پاکستان یہ ایک الائنس بن چکا ہے, اور انڈائریکٹلی انویزیبل فورس اس کے پیچھے جو ہے وہ چائنا ہے, وہ پاکستان کے ساتھ ہے. تو انشاءاللہ اللہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ پاکستان کے ساتھ ہے. پاکستان بنا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ, اور یہ طاقت ہمارے ساتھ ہے, کلمے کی طاقت ہمارے ساتھ ہے. حرم شریفین کا جو دفاع ہے وہ ہم کریں گے, کعبہ کا دفاع ہم کریں گے, مسجد نبوی کا دفاع ہم کریں گے. ہماری فورسز پہلے بھی وہاں پہ تھیں, اب بھی جو مسلمان ہے, جو پاکستانی ہے, جس کا دل کعبہ اور مدینہ کے لیے دھڑکتا ہے دوستو, اس کے دل میں بڑی جو ہے نا آپ کہہ لیجئے, سعودی عرب میں بھی آپ لوگوں سے بات کیجئے, جب میں مختلف لوگوں سے, جو ہمارے دوست یار ہیں, میرے بہت سارے سبسکرائبر ہیں, وہ کال کرتے ہیں, وہ جب بات کرتے ہیں تو کہہ لیجئے اتنے خوش ہیں وہ کہ کعبہ کی سیکیورٹی کی ذمہ داری, مسجد نبوی کی سیکیورٹی کی ذمہ داری اب جو ہے وہ پاکستان کے حوالے ہو گئی ہے. آپ تصور کیجئے, بس امیجن کیجئے آپ دوستو, بس میں کیا کہوں. چینل کو سبسکرائب کیجئے, اب تک یہ چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا, نیچے اپنا کامنٹ لازمی کیجئے گا, ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا, شیئر لازمی کیجئے گا, فیس بک کے دیکھنے والے دوست پیج کو لائک فالو کر کے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجئے. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجئے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.